अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबर उर्दू में आपका खैर मुकदम है। ये बराह रास्त नशरियात आपके साथ हम इस वक्त कर रहे हैं। आज हमारा एक अहम मौजू है जो कल हमें एक बहुत बुरी खबर आलम इस्लाम को मिली कि मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब की जो कल कोविड-19 की वजह से जो उनकी मौत हो गई है, जिसकी वजह से पूरे आलम इस्लाम में गम का माहौल देखने को मिला। मौलाना वहीदुद्दीन खान एक काफ़ी नामवर स्कॉलर थे, इस्लामिक स्कॉलर थे। बहुत ज़्यादा उनका कंट्रीब्यूशन रहा इस्लामिक स्टडीज़ को लेके, इस्लामिक टीचिंग्स को लेके। लेकिन पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो बहुत सारे लोग उसके साथ इत्तेफाक भी नहीं करते हैं, और बहुत सारे लोग जो हैं जो उनके साथ काफ़ी सहमत है उनकी आइडियोलॉजी से, जो पॉलिटिकल है, सोशल है या फिर रिलीजियस है। तो उनके इंतकाल के बाद बहुत सारे लोग हैं जो गम दुख का इजहार करते हैं। लेकिन मौलाना वहीदुद्दीन खान को बहुत करीब से जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बहुत सारे लोग हैं जो उसको और ज़्यादा जानना चाहते हैं और उसके बारे में पढ़ना चाहते हैं या फिर जानना चाहते हैं आखिर मौलाना वहीदुद्दीन खान क्यों बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सीज में भी रहे, उनकी जो टीचिंग्स रही वो भी होने उनके बावजूद भी, जो उनका जो दर्स रहा, दर्स तदरीस का जो काम रहा, उसके बावजूद भी उनके बारे में काफ़ी लोग मुख्तलिफ तासुरात क्यों देते रहते। इस सब पे बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं लाइव ब्रॉडकास्ट में प्रोफेसर हमीदुल्लाह मराजी साहब, जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी के एचओडी रह चुके हैं रिलीजियस स्टडीज़ के। प्रोफेसर साहब उनको बहुत करीब से जानते हैं। ऐसा जन्म माना जाता है कि वो 1978 से उनको जानते हैं। काफ़ी गहरे संबंध या ताल्लुकात उनके साथ रहे हैं। उनको प्रोफेशनल तौर पे भी जानते हैं और ज़ाती तौर पे भी जानते हैं। उनकी फैमिली के साथ भी उनके अच्छे ताल्लुकात माने जाते हैं। इस सब पर बात करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा प्रोफाइल जो है वो मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब के बारे में बता दूं। उनकी पैदाइश 1 जनवरी 1925 को आजमगढ़ यूपी में हुई थी, और उनका इंतकाल 21 अप्रैल 2021 को 96 बरस की उम्र में नई दिल्ली में हुआ। मौलाना एक बहुत ही जाने माने शख्सियत है जिनका नाम मोस्ट इन्फ्लुएंशियल 500 जो मोस्ट इन्फ्लुएंशियल मुस्लिम्स जो है उनमें भी उनका नाम आया है। 2021 में उनको भारत सरकार की तरफ से सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड पद्म विभूषण दिया गया था। इससे पहले उन्हें पद्म भूषण जो थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है उनको दिया गया था। इसी तरह से बहुत सारे और भी अवार्ड उन्होंने लिए हैं, और उनका जो कंट्रीब्यूशन रहा बेतहाशा रहा है इस्लामी वर्ल्ड में। प्रोफेसर साहब आपका खैर मुकदम है खबर उर्दू में। शुक्रिया जी सर, आप हमें असल में बता दीजिए मौलाना वहीदुद्दीन खान कौन थे। लोग उसको 2 या 3 पर्सपेक्टिव से जानते, मुख्तलिफ राय है लोगों की उनके बारे में। आप उनके बारे में हमें बता दीजिए आखिर वो थे कौन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसे आपने खुद फरमाया कि वहीदुद्दीन खान साहब बहुत ही कंट्रोवर्शियल रहे हैं, और कुछ लोग उनको बहुत ज़्यादा चाहते हैं और कुछ लोग उनसे बहुत ज़्यादा नफरत करते हैं। दोनों तरह के लोग आपको नज़र आएंगे हर जगह। तो लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हमें सिर्फ किसी इंसान की खामियों को नहीं देखना होता है, उसकी खूबियों को भी देखना होता है। और जब किसी की मौत हो जाए तो उसके बाद तो नेकियों को ही ज़्यादा ही पेश करना चाहिए। और जैसे हदीस में भी आया है कि उज़्कुरू मौताकुम बिल खैर, अपने जो वफ़ात पा चुके लोग हैं उनको अच्छी तरह से याद किया करो। और हमें भी ज़रा खूबियों को देखना चाहिए। ये जो हमारा नेगेटिव अप्रोच होता है कि किसी के बारे में हम पहले एक राय कायम करते हैं और उसमें इंसाफ से काम नहीं लेते। हमें इंसाफ से काम लेना चाहिए, चाहे हमारा कोई दुश्मन हो, कोई हमारा दोस्त हो, हम उससे हम आहंग हों ख्यालात में या ना हो, तो हमें एक इंसाफ के ऊपर मबनी राय कायम करनी चाहिए। ठीक है, ये तो आप और जाती तौर पे बता रहे हैं इंसान को तो कैसा, अब इंसान की मैं फितरत उसी कैसी होनी चाहिए। मुझे मैं उसी तरफ जा वहीदुद्दीन रहा हूँ। खान साहब, जी जी
جی جی میں اس طرف جا رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب جہاں تک وحید الدین خان صاحب کا تعلق ہے بڑے ہی کنٹروورشل ہے اور میں خود جانتا ہوں اس بات کو. پہلے وہ ثانوی درسگاہ میں بھی تھے, یہ جو ہے بالکل رامپور میں, تو وہاں بڑے بڑے علماء کے ساتھ, مولانا مودودی صاحب کے ساتھ ان کا تعلق رہا شروع میں بہت زیادہ, اور بہت بڑی کتابیں ان کے ساتھ لکھی ہے. اس کے بعد ان سے الگ ہو گئے, تعبیر کی غلطی انہوں نے لکھی, اس میں انہوں نے مولانا مودودی صاحب کی فکر کے ساتھ اختلاف کیا اور اس اختلاف کا برمال اظہار کیا انہوں نے بہت ہی مطلب بے باکی کے ساتھ. تو اس کے بعد پھر جتنے بھی علماء کرام ہیں عالم اسلام کے, اقبال, مولانا آزاد اور باقی علماء کرام, ان کے بارے میں بھی انہوں نے جو ہے بہت تنقیدی رویہ اختیار کیا ہے. اور اکثر و بیشتر جو علماء کرام ہیں, جو پرانے علماء ہیں یا نئے علماء ہیں, تو اکثر و بیشتر ان کے سامنے بھی, ان کے بارے میں بھی مولانا مودودی, مولانا وحید الدین خان صاحب کا جو رویہ تھوڑا تنقیدی رہا ہے. تو چونکہ ہماری مطلب جو قوم ہے وہ تنقید کو زیادہ پسند نہیں کرتی ہیں, اور کچھ جگہوں پر بہرحال ایسی تنقید انہوں نے کی کہ جو ناروا لگ رہی تھی اور وہ ناانصافی پہ بھی مبنی نظر آ رہی تھی. اس کی وجہ سے ایک بہت بڑا طبقہ ان کے خلاف ہو گیا اور انہوں نے ان کے خلاف جو ہے بولنا شروع کیا, لکھنا شروع کیا. تو یہاں تک کہ بعض لوگوں نے ان کو کہا کہ بقل قدم میں خود مولانا, یعنی وہ خود اپنے آپ کو مولانا کہتے, یہاں تک لوگوں نے کہا. لیکن یہ ایک علمی اپروچ بہرحال نہیں ہے. علمی اپروچ یہ ہے, جیسے میں ان کو جانتا ہوں 1978 میں جب وہ یہاں کشمیر تشریف لائے تھے, اسلامک اسٹڈیز سرکل کے اجتماع پر میں آئے تھے, یہاں پر ان کی دعوت پر آئے تھے, یہاں سری نگر میں بڑے پروگرام انہوں نے کیے. اس کے بعد سوپور کالج میں ان کا ایک بڑا زبردست لیکچر تھا اسلام اور سائنس, تو وہ لیکچر انہوں نے دیا. اس کے بعد پروفیسر غلام محی الدین حاجنی صاحب جو بہت ہی مشہور اسکالر رہے ہیں کشمیر کے عربی کے, اسلامیات کے, تو ان کا اس پہ جو ہے تبصرہ تھا ان کے خطاب پر, تو انہوں نے بڑی اچھی تعریف کی تھی, ان کی اچھی خاصی. اس کے بعد ان سے میری ملاقات ہوئی تھی, تو میں نے جب ان سے بات کی, ملاقات کی, تو مجھے لگے کہ وہ بڑے سلجھے ہوئے آدمی ہیں, وہ بہت ہی دو ٹوک بات کرتے ہیں, اور جب ان سے مشورہ پوچھتا ہے انسان تو وہ جواب دیتے ہیں اور رہنمائی کرتے ہیں. یہ وجہ ہے کہ آپ کو ایسا نظر آئے گا کہ جتنے بڑے بڑے دانشور اس زمانے کے ہیں, سب کے ساتھ کوئی نہ کوئی تعلق مولانا وحید الدین خان صاحب کے ساتھ رہا ہے, اختلاف کے باوجود. کمال یہ نہیں ہے کہ آپ کسی آدمی کے ہر بات کے ساتھ اتفاق کریں, کمال یہ ہے کہ آپ اختلاف کرتے ہوئے بھی ملنا جلنا نہ چھوڑ دیں. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ مولانا وحید الدین خان صاحب کے ساتھ اختلاف بھی تھا, مجھے بھی تھا, باقی لوگوں کو بھی تھا, لیکن میں نے کبھی ان سے ملنا جلنا چھوڑا نہیں, بلکہ میں ان کے رسالہ کو بھی پڑھتا تھا, ان کی کتابوں کو پڑھتا تھا. اور جو ان کے جو جیسے آپ نے خود فرمایا, ان کے بیٹے ڈاکٹر ظفر الاسلام خان صاحب بہت بڑے اسکالر ہیں اس وقت, عربی کے, اسلامیات کے, اور انگلش میں بھی لکھتے ہیں ماشاء اللہ اچھا خاصا. اس وقت جو ہے عبداللہ یوسف علی صاحب کی تفسیر کو وہ جو ہے کی تصحیح کر رہے ہیں ماشاء اللہ, مجھے بھی بھیجتے ہیں اس کی قسطیں وہ. تو اسی طرح سے ان کے دوسرے بیٹے ثانی حسین خان صاحب بہت اچھے سلجھے ہوئے آدمی ہیں, بڑے اچھے اسکالر ہیں. اور ان کی بیٹی ڈاکٹر فریدہ خانم صاحبہ جو جامعہ ملیہ اسلامیہ میں پروفیسر تھی اسلامک اسٹڈیز کی, اب ریٹائر ہو گئی ہے. تو اتنی اچھی سلجھی ہوئی فیملی ہے ماشاء اللہ, اچھا کام کرتے رہے وہ. لیکن مولانا وحید الدین خان صاحب کا مزاج تھوڑا سا تند تھا, تیز تھا, اور بہت ہی تنقید کرتے تھے وہ, کیونکہ بڑے ہم قابل تھے. پروفیسر صاحب ہم اس کہہ وجہ سے سکتے ہیں لوگوں کہ نے ان کے بارے میں بہت ساری باتیں کہی. پروفیسر صاحب ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ اسٹریٹ فارورڈ تھے یہ بات. کہہ سکتے ہیں, بالکل نان کنفارمسٹ, جی, تو نان کنفارمسٹ بھی لیکن کہتے ہیں. پولیٹیکلی اگر ہم دیکھیں ہم اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی اگر دیکھیں ہم, تو بہت ساری آئیڈیالوجیز ہے یہاں پر. حالانکہ دین تو ایک ہی ہے, مذہب تو پیغمبر تو ایک ہی ہے ہمارے, تو ایک ہی قرآن ہے ہمارا, لیکن بہت سارے سیکٹرز ہیں. اس میں وہ کہاں پہ فٹ ہوتے تھے, کیونکہ جو یہاں پر جو سیکٹیرینزم جو ہے اسلام میں اس وقت جو لوگ ہیں, جو سیکٹیرین پوائنٹ آف ویو سے ہم دیکھیں گے, تو اس میں بھی لوگ آپس میں تنقید کرتے رہتے. کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ مولانا وحید الدین خان اس میں بھی کہیں نہ کہیں پر؟ ہاں, وہ اصل میں مولانا وحید الدین خان صاحب کا معاملہ یہ تھا کہ وہ بولتے تھے, وہ خاموش نہیں رہتے تھے. کوئی بھی مسئلہ ہو, ٹی وی والے ان کے پاس آئیں گے تو ان کے سامنے بولیں گے, ریڈیو والے آئیں گے ان کے سامنے بولیں گے, کوئی صحافی آئے گا اس کے ساتھ, کوئی غیر مسلم آئے گا اس کے سامنے بولیں گے. تو یعنی ان کا ایک انداز یہ تھا کہ وہ بولتے تھے بارہ, اور کبھی کبھی تھوڑا زیادہ تیز بولتے تھے. اور میں خود ایک عرض کروں کہ میں ایک بار ان کے پاس گیا, تو ملاقات ان سے ہوئی کہ میں نے کہا مولانا کیسی مزاج ہے, کیسے ہے, کیا ہے. تو انہوں نے کہا آپ کیا کرتے ہو بیٹے آج کل؟ میں نے کہا میں امام غزالی پر ریسرچ کر رہا ہوں. کہا یہ بتاؤ کہ غزالی ڈبل زیڈ کے ساتھ ہے یا سنگل زیڈ کے. میں نے کہا مولانا یہ تو میں نے اس پہ اتنا غور نہیں کیا, اس قسم کی باتیں تو وہ بھالا کرتے تھے اور چپتے ہوئے سوالات کرتے تھے. ایک بار میں ان کے پاس گیا تو میرے ہاتھ میں ایک اخبار تھا, ایک جرنل تھا میرے ہاتھ میں,
تو میں نے کہا کہ مولانا یہ جرنل بڑا دیکھ اچھا جرنل. کہا ہاں میں نے یہ جرنل پڑھا تھا کچھ دن پہلے, اس میں لکھا تھا کہ بامبے میں فلک شگاف نعرے لگ گئے, تو میں نے کھڑکی سے دیکھا تو وہاں کوئی شگاف نہیں تھا فلک پر. تو اس قسم کی باتیں تو وہ کرتے تھے ہمیشہ, اور علماء کے ساتھ بھی. ہیومرس تھے, تنقیدی انداز تھا ان کا, نان کنفارمسٹ میں کہوں گا, نان کنفارمسٹ تھا ان کا اپروچ. تو لیکن کبھی کبھی ایسا لگتا تھا مجھے کہ وہ بھی تھوڑا سا اتنا زیادہ بولتے تھے, اس سے ذرا لوگوں کے جذبات بھی مجروح ہو جاتے تھے. مثلا انہوں نے مولانا ابوالکلام آزاد کے بارے میں کہا کہ وہ ایک انشاء پرداز تھے, مولا مود صاحب کے بارے, اور جو ہے ابوالکلام آزاد کے بارے میں کہا کہ وہ صرف ایک خطیب تھے, مقرر تھے, اور اقبال ایک نرے شاعر تھے. یعنی مطلب اس طرح سے تبصرہ وہ کرتے تھے, لیکن اس کے پیچھے پھر وہ دلائل بھی دیتے تھے, ان کے پاس آرگومنٹ بھی ہوتا تھا, لیکن ان کا اپروچ تھوڑا سا وہ سخت تھا. جو اسکالرس ہیں, جو ہمارے اسکالرس ہیں, حالانکہ مولانا وحید الدین خان کے علاوہ ہمارے پاس بہت سارے اسلامک اسکالرس ہیں, کیا کبھی ایسی بحث مباحثہ ان کے درمیان نہیں ہوا کہ کوئی کنکلوژن آ جاتا پھر مولانا وحید الدین خان چاہیے ٹھیک تھے, وہ جو ان کا جو پرسپیکٹیو ٹھیک تھا یا غلط تھا, ان چیزوں پہ کبھی بحث مباحثہ ہو چکا ان اسکالرس کے درمیان؟ مولانا اصل میں پرابلم مولانا کے ساتھ یہ تھا کہ وہ ذرا ملتے نہیں تھے لوگوں سے زیادہ, بلکہ آپ یہ دیکھیے کہ حالانکہ وہ عام لوگ سے تو ملتے تھے, لیکن بڑے بڑے اسکالرس کے ساتھ نہیں ملتے تھے, اور ان کے ساتھ مکالمہ بھی نہیں کرتے تھے زیادہ. حالانکہ یہ ہوا کہ انہوں نے کتاب لکھی, ان کی کتاب کے جواب میں علماء نے کتابیں لکھی, اسکالرس نے کتابیں لکھی. تو اس طرح سے جواب در جواب کا معاملہ سلسلہ تو چلتا رہا, لیکن آمنے سامنے آ کے کبھی انہوں نے کسی اختلاف کو اس طرح سے پیش نہیں کیا جس پہ کوئی مفاہمت ہو یا اختلاف کو دور کرنے کی کوشش ہو. ایسا بہت کم نظر میں آیا, کیونکہ مولانا کبھی ملتے نہیں تھے لوگوں سے اس طرح سے. عام لوگوں سے تو ملتے تھے, لیکن علماء کے ساتھ ان کا اتنا میل جول نہیں تھا. یہ مسئلہ تھا ایک. کچھ ٹائم پہلے میں نے بھی ان کا ایک آرٹیکل پڑھا تھا, ایک نیشنل اخبار میں چھپا تھا, کہ مطلب وہ صلح حدیبیہ کی بات کر رہے تھے. یہ کہہ رہے تھے کہ مطلب کبھی بھی کسی بھی فتنہ فساد کو جگہ نہیں دینی چاہیے, جتنا ہو سکے اس مسئلے کو جلد سے جلد حل کیا جائے تاکہ بڑا فساد سامنے ابھر کے نہ آ جائے. کیا وہ خود ان چیزوں پہ عمل نہیں کرتے تھے پھر؟ اصل میں تھوڑا سا ان کا یہ تھا کہ پریشان بھی تھے وہ بہت, جب مسلمانوں کے حالات دیکھتے تھے, جیسے آپ نے بھی ذکر کیا, فرقہ بندی ہے, آپس میں اختلاف ہے, لڑائی جھگڑا آپس میں کرتے لوگ, تو اس سے وہ بہت پریشان تھے. تو وہ چاہ رہے تھے کہ تھوڑا سا اس سے لوگ بچ کے رہے اور دور رہے, اور پھر وہ ایڈیولوجیکلی بھی چیلنج کرتے تھے ایسی فکر کے بارے میں جو اس قسم کی فکر ہو, لیکن ان کے پاس اپنے اس کے لیے دلائل تھے. تو مجھے ایسا لگا کہ وہ تھوڑا سا ان کا مزاج کچھ ایسا تھا کہ وہاں پر وہ دوسرے لوگوں کو اس طرح سے برداشت کرنا, ان کی بات کو سننا, اس پہ پھر غور فکر کرنا, پھر کسی مفاہمت پر پہنچنا بڑا مشکل تھا. لیکن یہ ہے کہ ان کی بات میں بھی کبھی کبھی وزن ہوا کرتا تھا, اور میں اکثر کہتا تھا کہ کچھ معاملات میں وہ جیسے اسپیڈ بریکر ہوتا ہے کہ کوئی گاڑی بہت تیز چل رہی ہے, اس کو وہ اسپیڈ بریکر کی طرح روکتے تھے, اتنے تیز مت چلو, آہستہ چلو, اس قسم کی باتیں مت کرو, یہ مت کرو, اس سے نقصان ہوگا. لیکن کبھی کبھی ایسا بھی کہتے تھے کہ جن سے اتفاق نہیں ہو سکتا. مثلا فلسطین کے مسئلے کے بارے میں ان کی رائے جو ہے اس سے بہت مشکل سے آدمی اتفاق کر سکتا ہے, یا ایسے بابری مسجد کے بارے میں, اور بھی کچھ سیاسی معاملات کے بارے میں مولانا وحید الدین صاحب کی جو رائے تھی, کشمیر کی بھی ہم بات کریں, یہاں پر جو ایک سیاسی جو منظر ہے یہاں پر, اس کے بارے میں بھی جو ان کی رائے تھی, میں دیکھ رہا تھا کل سے, جو میں دیکھ رہا جب ان کی جو ڈیتھ ہو گئی اس کے بعد یہاں پر لوگ کافی اس کے بارے میں لکھ رہے تھے کہ یہاں تک کہ لوگوں نے بولا یہ RSS کا بندہ تھا. ایسے بھی کمنٹس آ گئے سوشل میڈیا پہ, تو ایسے بھی لوگ بول رہے ہیں کہ جی بہت ساری باتیں لوگ ان کے بارے میں کہتے ہیں, لیکن تھوڑا سا ان کا کبھی کبھی ایسا اپروچ ہوتا تھا کہ کبھی مسلمانوں کے مقابلے میں وہ دوسرے لوگوں کو زیادہ اہمیت دیتے, اور مسلمانوں کی رائے کو پیش کرنے کے بجائے وہ دوسروں کی رائے کو زیادہ اہمیت دیتے تھے. یہ ایک تھوڑا ان میں رجحان اس قسم کا تھا. تو اور اس لیے اس طرح سے انکامن قسم کے آدمی تھے وہ, اور مجھے لگ رہا ہے کہ ابوالکلام آزاد کی طرح ان کا مزاج تھا کہ وہ کچھ ایسے راستے پہ چلنا چاہتے جس پہ عام لوگ نہیں چلتے تھے. تو لیکن اس کے ساتھ اتفاق کرنا بڑا مشکل تھا, اور یہ وجہ جیسے آپ نے کہا کہ لوگوں نے ان پہ الزامات لگائے اس قسم کے, اس کی کچھ بنیاد بھی لوگوں نے فراہم کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن چونکہ میرا اپروچ یہ ہے کہ میں اچھی چیزوں کو دیکھتا ہوں, مثبت پہلوؤں کو دیکھتا ہوں. باقی مجھے بھی بہت ساری جگہوں پر مولانا وحید الدین خان صاحب کے ساتھ اختلاف ہے, بلکہ ایک بار جب انہوں نے ایک مضمون لکھا تھا حضرت عیسیٰ کے بارے میں کہ کشمیر میں ان کی قبر ہے نعوذ باللہ, تو مجھے بہت تکلیف ہوئی ہے سن کے. تو وہ جو ہے الرسالہ جون 2008 میں انہوں نے لکھا تھا. پھر میں نے اس مضمون کے جواب میں ان کو ایک طویل خط لکھا. میں نے کہا مولانا آپ کیا لکھ رہے ہیں, اتنے بڑے عالم ہو کہ آپ کو یہ نہیں لکھنا چاہیے. تو یہ تو ایک ایسی بات ہے جس سے فتنے کے دروازے کھل جائیں گے, تو آپ کو کم از کم اتنے بڑے عالم کو ایسی بات نہیں کہنی چاہیے. اس قسم کی بہت ساری باتیں وہ کبھی کبھی کہتے تھے کہ جس سے تھوڑا پرابلم ہو جاتا تھا, اور لوگ بہت پریشان ہو جاتے تھے. اور یہاں تک کہ میرے استاد جو تھے مولانا تقی امینی صاحب,
انہوں نے ایک بار یہ کہا کہ کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو. ان کے بارے میں کہا کہ یہ کبھی یعنی مولانا تقی امین صاحب جو ناظمی دینیا تھے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے, انہوں نے ایک بار کہا تھا جب مولانا وحید الدین خان صاحب کسی ایسی بات کا لوگ نے تذکرہ کیا تو انہوں نے یہ کہا تھا کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو. یعنی کبھی کبھی ایسی باتیں کرتے آدمی پریشان ہو جاتا تھا کہ اس کو اس طرح کی بات مولانا کو نہیں کہنی چاہیے تھی. لیکن باقی معاملات میں جو ان کی کتابیں اگر آپ دیکھیں گے, مثلا علم جدید کا چیلنج ان کی کتاب بہت زبردست کتاب ہے ان کی, اور اس کو جو اس کا ترجمہ انگریزی میں ہوا ہے گاڈ ارائزز, اور اس کتاب نے تو ایک پوری نسل کو متاثر کیا ہے. اسی طرح سے ان کی ایک کتاب ہے اسلام ایک عظیم جدوجہد, یا اسی طرح سے ان کی جو ہے کتاب جو ہے ظہور اسلام اور فکر اسلامی. تو یہ اور پھر سیرت پر جو ان کی کتاب ہے ماشاءاللہ, جو اس پہ ان کو ایوارڈ بھی ملا ہے, اور وہ سیرت پر جو نے کتاب لکھی تھی پروفٹ آف ریولیوشن, محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی پروفٹ آف ریولیوشن, وہ کتاب جو ہے اس کو ڈنمارک بیچا گیا جب وہ کارٹون چھپ گئی تھی, اس کے مقابلے میں اس کو بھیجا گیا. ایک تو ان کی کتاب کو بھیجا گیا اور کیرن آرمسٹرانگ کی کتاب کو بھیجا گیا. اتنا زبردست انہوں نے لکھا تھا سیرت پر, اور پروفٹ آف پیس. تو انہوں نے اس کو رسول اللہ کی تعلیمات کو ایک بہت ہی سلجھے ہوئے انداز میں پیش کیا اور ویسٹ کے سامنے پیش کیا, جس کی وجہ سے مسلمانوں کے علاوہ ان کے بہت سارے غیر مسلم بھی گرویدہ تھے, ان کی عزت بہت کرتے تھے, ان کی کتابیں پڑھتے تھے. تو وہ چیزیں ان کے اندر تھی, خوبیاں بہت زیادہ تھی. اور وہ جو رسالہ نکالتے تھے اس میں اتنے چبھتے ہوئے مضامین وہ لکھتے تھے, چبھتے ہوئے سوالات پیش کرتے تھے, اور جب آپ ایک بار اپنے رسالہ ہاتھ میں لیا, جب تک ختم کریں گے نہیں اس کو تب تک آپ چھوڑتے نہیں. مختصر لکھتے تھے. سر آپ کی جو بات ہے کہ مطلب مولانا صاحب بہت کریٹیکل تھے, ہر چیز کو کریٹیکلی دیکھتے تھے, اس کا جو پس منظر ہوتا تھا اس میں جاتے تھے یا نہیں جاتے تھے, بہرحال اس پہ ہم بات نہیں کریں گے, لیکن وہ کریٹیکل تھے. لیکن ریفارم کے لیے اس نے کام کیا کیا, مطلب کہیں پر میں نے یہ بھی پڑھا کہ مولانا صاحب بہت زیادہ چاہتے تھے کہ جو اسلام جو اس کو ماڈرنائز کیا جائے. ہاں دیکھیے اصل میں جی بالکل دو تین طرح کے لوگ رہے ہمارے زمانے میں, اور مثلا محمد عبدہ رہے, رشید رضا مصری رہے ہیں, اور سر سید احمد خان رہے ہیں. ان کا بھی ایک پرسپیکٹو رہا ہے ماڈرنٹی کے بارے میں, اور وحید الدین خان صاحب کا ایک پرسپیکٹو رہا ماڈرنٹی کے بارے میں. وہ ماڈرنائز تو کرنا چاہتے تھے لیکن ویسٹرنائز نہیں کرنا چاہتے تھے. یہ بہت بڑی بات میں کہنا چاہتا ہوں. بعض لوگ تو ویسٹرنائزیشن کے حق میں تھے, جیسے سر سید احمد خان بہت حد تک, لیکن مولانا وحید الدین خان ماڈرنائزیشن کے حق میں تو تھے لیکن ویسٹرنائزیشن کے حق میں نہیں تھے. اور انہوں نے بہت زبردست کرٹیک کیا ہے ویسٹرن فلاسفی کا, تہذیب کا, تعلیم کا. مارکسم پر انہوں نے کتاب لکھی ہے, مغربی تہذیب پہ انہوں نے کتاب لکھی ہے, خواتین پہ انہوں نے کتاب لکھی ہے, خاتون اسلام کے نام سے ان کی بڑی زبردست کتاب ہے. اور وہ جو مغرب میں عورتوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہے, باقی چیزیں ہو رہی ہے اخلاقی لحاظ سے, اس کے خلاف انہوں نے احتجاج کیا. تو اس طرح سے ان کا اپروچ جو ہے ماڈرنزم کا تو تھا, لیکن ایسا ماڈرنزم نہیں ہے جس میں اسلام کی بنیادوں کے ساتھ آدمی انحراف کرے. اسلام میں رہتے ہوئے وہ ماڈرن اپروچ اپنانا چاہتے تھے, اور مسلمانوں کو علمی فکری انداز سے کام کرنے کی طرف زیادہ راغب کرتے تھے, اور ان سے کہتے تھے کہ آپ جاپان کو اپنی مثال بنا لو, اور جاپان کی طرح آپ علم میں, تعلیم میں, اقتصادیات میں آگے بڑھو, پھر دنیا آپ کی بات سنے گی. اگر آپ اس صلاحیت کے بغیر ہی ہنگامہ کریں گے, شور کریں گے, اس سے دنیا آپ کی بات سننے کے لیے تیار. تو یہ ان کا خاص زور اس چیز پہ تھی, تعلیم پہ, سائنسی تعلیم پہ, علم پہ, ڈائلاگ پہ, خواتین کے حقوق ادا کرنے پہ, غیر مسلم کے ساتھ تعلقات کو قائم کرنے میں اور مکالمہ کرنے میں, تو اور روحانیت کو فروغ دینے میں. اس قسم کے موضوعات پر بہت تفصیل کے ساتھ نے لکھا ہے, اور اس کے لیے بہت دوڑ دھوپ بھی کرتے رہے. میں آپ کو بتاؤں گا ایک واقعہ. میں کچھ 1-2 سال پہلے دلی میں تھا, تو وہ ایک گاڑی میں آ رہے تھے مولانا وحید الدین خان صاحب, حالانکہ بیمار تھے اور سمجھو کہ بالکل حالت خراب تھی, لیکن وہ پھر بھی آ رہے تھے ایک ڈائلاگ میں شمولیت کرنے کے لیے. اتنا ان کو درد تھا کہ یہ کام آگے بڑھنا چاہیے, غیر مسلم کے ساتھ ہماری بات چیت ہونی چاہیے, یہ جو آپس میں خلیج پیدا ہوگا اس کو دور کرنا چاہیے. تو اس طرح کے کام انہیں بہت اچھی طرح سے کرتے تھے. یہ درد ان کے دل میں تھا, اور ان کا درد یہ بھی ہوتا تھا, میں دعویٰ ایکٹیویزم پر بلیو کرتا, دعوت دینے پر, میں کسی اور ایکٹیویزم پر بلیو نہیں کرتا ہوں. بٹ پروفیسر صاحب سب سے بڑی بات ہے کہ مطلب مولانا صاحب خود کس کو فالو کر رہے تھے, کس سیکٹر کو فالو کر رہے تھے, کس طرح کا لٹریچر انہوں نے پڑھا, اس کے پاس ریفرنس کیا ہوتا تھا؟ دیکھیے اصل میں مولانا وحید الدین خان صاحب کا مطالعہ ڈائریکٹ تھا. میرے استاد جو تھے مولانا انصر عمری صاحب, انہوں نے فرمایا کہ وہ ان کے کمرے کے میں رہتے تھے وحید الدین خان صاحب کے ساتھ ثانوی درسگاہ رامپور میں. کہا کہ اتنا مطالعہ کرتے تھے مولانا وحید الدین خان صاحب, ایک بار یہ بیمار ہو گئے تھے اور ان کے ہاں پھوڑے نکل گئے تھے پٹھوں میں, تو وہ اپنی ٹانگیں اوپر کر کے کتاب لے کے بیٹھے تھے, پڑھ رہے تھے. تو وہ کہہ رہے تھے کہ مولانا وحید الدین خان صاحب نے اپنے آپ کو پڑھ لکھ کے بنایا کچھ, حالانکہ کتنا مطالعہ کیا, تو اس لیے ان کا مطالعہ بہت گہرا تھا, لیکن وہ کسی ایک اسکول آف تھاٹ کو نہیں مانتے تھے.
ایک मतलब स्कूल वही अफाक को नहीं मानते थे। कंटेंट कहाँ से उसके पास आ गया, रिसर्च क्या है उसके पास? अगर वो फॉर एग्जांपल आपने अभी बात बता दी कि मतलब जीसस क्राइस्ट या फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र कश्मीर में है, उसके पीछे मतलब कोई रिसर्च तो उनको होगा। इसी तरह से मतलब हमारे पास 4 फिके हैं, 4 इमाम हैं हमारे, जिनको दुनिया में माना जाता है, मुसलमानों में किसी एक को हम मानते हैं तो उस पे चलते हैं। तो उनके पास क्या होता था कि किस तरह का कंटेंट, किस तरह का मतलब वो किस तरह से वो आगे चलते थे इन चीज़ों को लेके? मैं आपकी बात समझ गया, लेकिन उसमें प्रॉब्लम ये था कि वो कभी कभी ऐसी चीज़ों पर भी भरोसा करते थे जो काबिल इत्मीनान नहीं थी। मसलन इकबाल का शेर उन्होंने कोट किया कश्मीर में हज़रत ईसा की कब्र के बारे में, तो मैं हैरान हो गया कि जिस इकबाल को वो मानते ही नहीं है कि बड़े मुफक्किर, लेकिन उसका शेर को कोट किया। ये तो कोई बुनियाद नहीं बन सकती इतने बड़े वाक़े के लिए, और ये तो है भी नहीं, कोई साबित नहीं हो किस तरह तारीख़ के लिहाज, इसलिए हमने इनके साथ इख्तिलाफ़ किया, भरपूर इख्तिलाफ़ किया और उनको बताया ये सही नहीं है। इसी तरह से जो है उन्होंने मतलब जो है बाकी चीज़ों के बारे में जो आप करें 4 स्कूलों में, वो बहुत सारे स्कूलों को मुताला करते थे, उनका मुताला डायरेक्ट था, कुरान हदीस को जानते थे, तफसीर पे नज़र थी, हदीस की किताबों पे नज़र थी, नहीं, वो तो उलमाए वहीं से किराम आया की ना, किताबों पे नज़र थी। वो तो हाँ, इमाम से ही आया, हाँ, वो तो जो वो कभी बिल्कुल कभी-कभी वो एक स्कूल को कोट करते हैं, कभी दूसरे स्कॉलर को कोट करते हैं, इसलिए वो ना कोई तो सबूत उनके पास होता। लेकिन कुछ मामलात में उनके सबूत इतने मजबूत नहीं हुआ करते थे, और वो लगता था कि बिल्कुल जो है सुनी सुनाई बात या कोई ऐसी बात को बुनियाद बना के वो, लेकिन बाज़ मामलात में उनकी उनकी राय जिची तली होती थी, बहुत तहकीक के बाद उन्हें बात की होती है उस मामले में। मतलब तो ये दोनों हाइपोथेटिकल हम कह पहलुओं के सकते हालात हैं। रहा है। पोलिटिकल भी कभी कोई ऐसा था, मसलन बाबरी मस्जिद के बारे में उन्होंने ऐसी कुछ बातें कही थी जिनका तारीखी लिहाज से कोई सबूत नहीं था, या इस तरह से फ़लस्तीन के मसले के बारे में उनका उनका रवैया जो है बहुत ही अजीब किस्म का था, वो तकरीब दे भी था। लाइक तो क्या मतलब एक क्या बोलते तारीखी थे मतलब आप थोड़ा सा उस वो पर नजर डालेंगे? उसमें वो ये कहना चाहते थे कि मतलब ये जो है कोई मुसलमान खामखा इतना हंगामा करते वो करते, तो इसमें अगर इसमें उनको ही दे दें, वापस ही कर ले मस्जिद अक्सा वगैरह वो ये वगैरह, तो वो तफसील के में जाने का मौका नहीं है, वो सपोर्ट करते थे, इसलिए उनको कई बार जो इसराइल जाने की इजाज़त दी गई और वो गए भी गए, किसी आलिम को नहीं दिया गया, तो उनको दिया गया। तो मैं चूँकि उनकी नीयत पे मैं कोई हमला नहीं कर सकता हूँ, अब इस दुनिया में नहीं है, अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए, उनके दर्जात बुलंद करे, और जो उनके सयाह थे उनको माफ़ फरमाए, दरगुजर फरमाए, क्योंकि पैगम्बरों के अलावा सहाबा और ताबीन तबा ताबीन के अलावा कोई जो है इस तरह से किसी गलती से मुबर्रा नहीं हो सकता है। इंसान तो गलतियों का पुतला है, कोई भी गलती हो सकती है, किसी आलिम से भी हो सकती है, लेकिन ओवरऑल तो बहरहाल उनका जो बाकी काम है बहुत ही शानदार काम रहा, इल्मी फिक्री काम रहा, तफसीर जो उन्होंने लिखी है, मतलब तज़किरुल कुरान, हदीस पे जो उन्हें लिखते रहते थे, और सीरत पे जो उनकी बड़ी शानदार किताबें हैं, और फिर साइंस पे जो लिखा। लेकिन ये कुछ मामलात में जो सियासी मामलात में उनके व्यूज़ के साथ इत्फाक करना बड़ा मुश्किल था, और कोई भी मुसलमान जो है या कोई भी मतलब जो पढ़ा लिखा आदमी है तो वो परेशान हो जाता था कि इस किस्म की बातें मौलाना अगर न करते तो अच्छा था। बाकी मसाइल में उनकी सलाहियत इतनी ज़बरदस्त थी, और अगर उसी पे वो पूरा कंसंट्रेट करते तो ज़्यादा बेहतर रहता। लेकिन चूँकि उनका अपना व्यू पॉइंट था, हर आदमी को अपनी पॉलिटिकल क्या बात था पेश उनका करने सर? का, पॉलिटिकल व्यू पॉइंट क्या था उनका? वही तो बड़ा प्रॉब्लम होता है कि पॉलिटिकल व्यू पॉइंट उनका ये था कि भाई मफाहम मत करना चाहिए, सलह कुल है, सबके साथ इसी तरह से रहना चाहिए। उनके अपने उसमें दलाइल थे उसके लिए, वो चाहते थे कि हमारे हालात जो है, बाकी चीज़ें जो है, इन हालात में हमें कैसे रहना चाहिए, तो ताकि हमारे कोई नुकसान ना पहुँचे, कोई प्रॉब्लम ना हो। तो वो भी एक उनका सोच था, एक मतलब फिक्र थी उनकी, सबमिसिव एक थे, उनको जो है। डिफेंसिव सबमिसिव टाइप के इंसान थे, मतलब जिसको हम कह तो सकते हैं। बहुत सारी जगहों पर तो वो बहुत हद तक मतलब कहते थे कि हमें जो है नॉन कन्फर्म, मतलब जो हमें जो है बिल्कुल नॉन नॉन वायलेंट कॉन्फ्रेंटेशन। अप्रोच अपनाना चाहिए, और नॉन कन्फ्रंटिस्ट अप्रोच तो अपनाना ही नहीं चाहिए, बल्कि हमें कोशिश करनी चाहिए अखलाक के साथ, मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ। तो दावत पे ज़्यादा जोर देते थे वो, दावत पे ज़्यादा जोर देते थे वो, कि हमें दावत देनी चाहिए, क्योंकि लोगों को पता नहीं है हमारे मज़हब के बारे में, दीन के बारे में, इसलिए वो ऐसी ऐसी बातें कहते हैं। अगर हम उनको दावत दें अखलाक से, मोहब्बत से, प्यार से, तो हो सकता है ये गलत फहमियाँ दूर हो जाए। तो उसके लिए वो बड़ी कोशिश करते थे, इसलिए वो अपना लिटरेचर मुफ्त में बंटवाते थे। काफ़ी कुरान पाक के जो उन्होंने नुस्खे लोगों में भेजे, करोड़ लाखों की तादाद में कुरान का तर्जुमा जो अंग्रेज़ी में उन्होंने किया था, हिंदी में भी, हर ज़बान में, तो वो पूरी दुनिया में उन्हें पहुंचा दी, और उनकी किताबें उस भी मुफ्त में उसका जो बंटवाते थे वो। ट्रांसलेशन, क्या उसके लिए क्या कोई विवाद, कोई कंट्रोवर्सी हुई है क्या? वैसे उसके ट्रांसलेशन के बारे में तो कोई ऐसी बात नहीं है, ट्रांसलेशन का ठीक रहा है माशाल्लाह, ठीक तरह से, तो उस पर लोगों ने कोई एतराज़ नहीं किया है। मतलब वो तर्जुमा जो मैंने पढ़ा है, बाकी लोग पढ़ते हैं, लेकिन इतना कोई मसला उसमें नहीं है। तो बहरहाल ऐसी चीज़ें जो उन्होंने की है तो वो बहुत काबिल दाद और काबिल फ़ख्र, और मैं ये कहूँगा काबिल तकलीद है। लेकिन कभी कभी चूँकि इंसान थे तो उनका अपना मिजाज था, और उनके अपने रीजन होंगे, वो अल्लाह जानता है, तो वो क्यों ऐसी बात कहते हैं, उनकी नीयत पे हम शक नहीं कर सकते।
تو क्योंकि उन्होंने इतना पूरी ज़िंदगी उन्होंने जो है एक काम में लगा दी, एक मिशन में लगा दी, तो लेकिन ठीक है, उनके साथ इख्तिलाफ हो सकता है और मुझे भी है, बाकी लोगों को भी रहा है, तो लेकिन बाकी जो उनका काम रहा है कुरान, हदीस और इस्लाम की तबलीग में और गैर मुस्लिमों तक इस्लाम की सही शक्ल पहुँचाने में और गैर मुस्लिमों के ज़रिए जो है इस्लाम को भी समझने का जो उन्होंने एक कोशिश की है और उनके साथ जो है उन्होंने मतलब जो है बात करने का और डिस्कशन करने का एक रास्ता खोला, ये कोई मामूली बात नहीं है। और मुझे लग रहा है इस ज़माने में बहुत कम ऐसे उलमा हमारे पास है जिनका ताल्लुक इस तरह से रहा है गैर मुस्लिमों के साथ भी बात करने का, मुबाहसा करने का, डिस्कस करने का और उनके ख्यालात को सुनने का, अपने ख्यालात सुनाने का। तो ये एक बहुत बड़ा कारनामा उनका रहा है, इसलिए ये मेरी नज़र में ये बहुत बड़ा काम है। बाकी तो ठीक है, इख्तिलाफ तो किसी के साथ किया जा सकता है और जो भी जिंदा होता है उसके साथ इख्तिलाफ कर सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। मुर्दों के साथ इख्तिलाफ नहीं कर सकते, जिंदों के साथ तो कर सकते हैं, लेकिन अब चूंकि वो इस दुनिया में नहीं रहे हैं तो बहरहाल हमें अब उन चीज़ों को ज़्यादा हाईलाइट करना जिससे उनके रिश्तेदारों की जो है उनको ठेस पहुंचे, तकलीफ उनके पहुंचे, जज्बातों पे ठेस पहुंचे। भाई इंसान थे, अल्लाह जी माफ़ जी करे, और लेकिन जो उनकी गलती उस पर किताबें लिखी जा सकती हैं, आर्टिकल लिखे जा सकते हैं, लेकिन इसके बजाय कि उन पर तान तशनी के वो तीर हम मतलब उनके फेंके, वो अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि मरने के बाद बहरहाल वो सब लोग मोहताज होते हैं दुआ के, और हम भी उनके लिए दुआ करेंगे अल्लाह उनको मगफिरत फरमाए और उनकी जो लग्ज़िशें हैं उनको माफ़ फरमाए, और जिनके अच्छे काम उनने किए हैं उनको अल्लाह कबूल फरमाए, और उनके जो जज्बात थे जो वो अल्लाह ही जानता है, तो उनकी हमें बहरहाल हमें पता नहीं है, तो इसलिए हम क्यों ऐसा कोई फैसला करें जिसके बारे में हमें कोई हक नहीं है फैसला करने का, किसी की नीयत के बारे में। सर लास्ट पे आपसे ये पूछूंगा कि आप आने वाले टाइम में मौलाना वहीदुद्दीन खान आलम इस्लाम कैसे देखेगा आने वाले टाइम हाँ, में मैं 50 साल? बिल्कुल, मुझे ऐसा लग रहा है कि जितना ज़माना आगे बढ़ेगा कि मौलाना मोहिउद्दीन खान साहब की कुछ बातें तो बहुत ही ज़बरदस्त है, उसमें कोई शक नहीं। मैंने जैसे आपसे कहा ना कि कुछ बातें उन्होंने जो है साइंस के बारे में कही है, फ़लसफ़े के बारे में कही हैं, और इस्लाम के मुस्तक़बिल के बारे में कही है माशाल्लाह, और ख़वातीन के हुकूक़ के बारे में मेरा कही मेरा इस्लाम की। मेरा मेरा मानना ये है कि मतलब जो उनका लिटरेचर रहा है, ठीक है, वो मौलाना वहीदुद्दीन खान अब हमारे बीच में नहीं है, तो उसके बाद लेकिन जो उनका लिटरेचर, जो उनका कंट्रीब्यूशन है इन टर्म्स ऑफ लिटरेचर, जो ट्रांसलेशन, बाकी चीजें, क्या वो सीरीज ऑफ डिस्कॉर्ड आने वाले टाइम में आलम इस्लाम में उभर के आ सकता है, या फिर कहीं ना कहीं इत्तेहाद और रिफॉर्म के तौर पे पेश किया जा सकता है? मुझे ऐसा लग रहा है कि भारत उसको लोग पढ़ेंगे, सीरियसली पढ़ेंगे, क्योंकि उसमें एक थोड़ा सा ऐसा थॉट भी है जो बहुत ही अच्छा भी है, बहुत सारी बातें बहुत अच्छी भी है, और जो कंट्रोवर्शियल बातें हैं उन पे भी लोग रिसर्च करेंगे, काम करेंगे, उनको भी हाईलाइट करेंगे। तो आपको पता है जो भी कोई दुनिया में आता है अपना कारनामा छोड़ता है, किताबें छोड़ता है, तो लोग उस पर फिर तहकीक करते हैं और उसके अच्छी पहलुओं को भी हाईलाइट करते हैं, उसके जो है नेगेटिव पहलुओं को भी हाईलाइट करते हैं। मुझे लग रहा है कि वहीदुद्दीन खान साहब के लिटरेचर में ऐसा पोटेंशियल है जिसको लोग पढ़ना शुरू करेंगे और उस पर रिसर्च हो जाएगी, तनकीद भी करेंगे और इत्फाक भी करेंगे लोग, और वो होना भी चाहिए। जैसे वेस्ट में भी बहुत सारे फिलोसफर्स गुजरे, उनके थॉट को लोगों ने कबूल भी किया, रद्द भी किया, और हमें भी शख्सियत परस्ती के बजाय, किसी को बुरा भला कहने के बजाय उसके थॉट पर जो है तजिया करना चाहिए। शख्सियत को शिकार बनाने के बजाय, शख्सियत को टारगेट बनाने के बजाय हम के उसके थॉट को समझने की कोशिश करनी चाहिए, और फिर थॉट की बुनियाद पे हमें बात करनी चाहिए कितना उसमें सही है, कितना गलत है, और कितना काबिल अमल है, कितना काबिल अमल। कुरान के अलावा, हदीस के अलावा कोई भी बात ऐसी, कोई भी किताब ऐसी नहीं है जिसकी हर बात के साथ हम इत्तेफाक कर सकें, लेकिन जो अच्छी बातें हैं उनको हमें समझना चाहिए। और मुझे ऐसा अंदाज़ा हो रहा है कि उनकी लिटरेचर में भी दमखम है, तो कि उस पर लोग बात करना शुरू करेंगे, डिस्कस करना शुरू करेंगे, और तनकीदी लिहाज से भी, इल्मी लिहाज से, फिक्री लिहाज से उसके जो है हुस्न और क़ुबह को सामने लाएंगे, और ऐसा होना भी चाहिए। यही असल में एक ज़िंदा कौमों का हाल, एक मतलब जो है एक तरीक़ेकार होता है कि वो अपने असलाफ की चीज़ों को सीरियसली देखते हैं और उनकी तनकीद भी करते हैं और उनसे इस्तिफादा भी करते हैं, और फिर अच्छी बातों को कबूल करते हैं, और जो बातें सही ना उनको नज़रअंदाज करके आगे बढ़ते हैं, न कि उसी में चले रहते हैं कि भाई आप उसके बारे में फतावा जारी कर रहे हैं, उसके बारे में बुरा भला। ये इस तरीका सही नहीं है, नेगेटिव अप्रोच हमें नहीं अपना, और ख़ास तौर से उन लोगों के बारे में जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी जो है अपने एक काज के लिए गुजारी है, और पूरा दिन रात जो है ये काम, 96 ईयर्स तकरीबन एक एक दिन उनका जो है इसी पढ़ने लिखने में और इस्लाम की तबलीग में गुजरा है। फिर अल्लाह उनका हाल जानता है कि किस नीयत से, और मुझे उम्मीद है कि नीयत भी अच्छी थी इंशाल्लाह, लेकिन गलतियां तो किससे भी हो सकती है। अगर कुछ गलतियां भी हुई हों तो ये उलमा का काम है कि वो उसकी निशानदेही करे। आम लोगों को इस पे इस तरह से तबसरा नहीं करना चाहिए जिससे जो है किसी के दिल को जो है तकलीफ पहुँचे या रिश्तेदारों को जो है अजियत पहुँचे। तो हमें हमेशा
सब लोगों का एहतराम करना चाहिए और ख्यालात पर हमें खुल के बहस करनी चाहिए, डरना नहीं चाहिए। जैसे मैंने उनके मजमून लिखा, उनके मजमून पर मैंने जवाब लिया, उन्होंने बुरा नहीं माना, बल्कि जब उनसे मैं मिला उन्होंने कहा हाँ आपका मजमून देखा बड़ा अच्छा था, आपका आर्टिकल देखा, आपका खत देखा। तो यानी वो कबूल करते थे इस बात, ये अच्छी बात, और हमें ऐसे ही करना चाहिए, डिसेंट ऐसे को हमारे कबूल उम्मा करते करते थे। थे करते जी थे। और मैं आपको बताऊं कि गजाली ने ऐसा किया फिलोसफर्स के साथ, उन्होंने गलत बात, गजाली ने जवाब दे दिया, गजाली का जवाब इब्न तैमिया ने दे दिया, इब्न तैमिया का जवाब दूसरे लोगों ने दे दिया। तो एक इल्मी अंदाज से मुसलमानों ने एक गुफ्तगू को जारी रखा है, न कि ज़ाती रंजिश बना के उसको पेश बना किया के। है। तो मेरा कहना यही है कि अल्लाह उनको मगफिरत फरमाए, उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता करे, और उनके हसनात को कबूल फरमाए, और उनके सयाहत से दरगुजर फरमाए। तो यही हमारी जी दुआ होनी चाहिए। हम भी दुआ करते हैं मौलाना साहब के हक में, अल्लाह ताला उनकी कब्र को पुरनूर करे और उनके घर वालों को आमीन। ये सदमा बर्दाश्त करने की पूरी हिम्मत दे। तो सर आपका यहाँ पर हम शुक्रिया अदा करते हैं, आपने उनके बारे में बात की और हमें उनके बारे में समझाया, उनकी जो जिंदगी है उसके बारे में मुख्तसर तरीके से और बहुत ही काबिल अंदाज में आपने हमें समझाया और लोगों को बता दिया कि आखिर मौलाना वहीदुद्दीन खान कौन थे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया खबर उर्दू के साथ बात करने के लिए। शुक्रिया बहुत बहुत।